मैंने गार्ड का शुक्रिया अदा किया और सर झटकर अपनी सीट पर जा बैठा। ट्रेन का सफर एक बार फिर शुरू हो गया था। इस थोड़ी सी बदमज़गी ने मेरा मूड खराब कर दिया था। इसी दौरान एक चाय वाले ने आवाज लगाना शुरू कर दी। हमारा मूड हो रहा था। मैंने उसे 3 कप चाय देने का कहा। उसने एक बड़ी सी केतली उठा रखी थी जिस पर मोटा सा कपड़ा अच्छी तरह से लिपटा हुआ था ताकि अंदर मौजूद चाय गर्म रहे। दूसरे हाथ में उसने छींका भी उठा रखा था जिसके अंदर धुले हुए कप मौजूद थे। उसने एक एक कप भरकर हमें थमा दिए। हम चाय की चुस्कियां लेने लगे। ट्रेन कुछ लेट थी। रात 11 बजे सक्खर पहुंची। हमें भूख लगी। मैं प्लेटफॉर्म पर उतर गया। रेलवे स्टेशन का भी अजीब समाज देखने में आता है। हर तरफ अफरा तफरी, भागम दौड़ और धक्कम पेल। मगर देखा जाए तो तफरीह की गर्ज से आए हुए लोग इन रवायती मनाजर से लुत्फ ही उठाते हैं। यही तो एक मुसाफिर रेलवे स्टेशन का मजा होता है। मगर इन हालात में मेरे लिए ये मनाजिर कोफ्त ही का सबब थे। मैं इनसे लुत्फ नहीं उठा पा रहा था। मेरे दिलो दिमाग और जहन पर एक फिक्र तारी थी, एक परेशानी सवार थी। मैंने इधर उधर नजरें दौड़ाई। प्लेटफार्म पर ही खाने पीने के मुख्तलिफ स्टॉल्स लगे हुए थे। सब कुछ मिल रहा था। मैंने चिकन कोरमा रोटियां पार्सल करवाई, पानी की बोतल और 2 प्लास्टिक के गिलास लिए, कुछ फल खरीदे और पलटा। ट्रेन ने विसल दी तो मैं अपनी बोगी पर कदम रख चुका था। उधर गार्ड ने भी मुंह में दबी सीटी बजा दी और साथ ही हरी झंडी लहराती। ट्रेन ने रेंगना शुरू कर दिया। मुसाफिर अफरा तफरी में भागने दौड़ने लगे। मैं अपनी सीट पर आ गया। आमने सामने की 2 सीटों के दरमियान खिड़की के साथ ही छोटी सी मेज नस्ब थी। मैंने उसी पर सामान रख दिया और हम खाना खाने लगे। 12 बज रहे थे। ट्रेन पुन्नू आकिल का स्टेशन क्रॉस कर चुकी थी। इसके बाद घोटकी, मीरपुर, माथेलो, डेहरकी और पंजाब का पहला शहर सादिका आबाद आना था। खाना खाने के बाद मुझे नींद आने लगी। फौजिया ने मुझसे कहा कि मैं बर्थ पर जाकर कमर सीधी कर लूं क्योंकि राहिला और फौजिया का अभी बातें करने का इरादा था। मैंने ऐसा ही किया। बर्थ पर चढ़कर सो गया। न जाने रात के किस पहर मेरी आंख खुली। हालात ऐसे थे कि नींद या गनुदगी से जागते ही मैं हड़बड़ा जाता था। अब भी ऐसा ही हुआ था। उठा तो देखा ट्रेन रुकी हुई थी। मुसाफिर ऊँघ रहे थे। अजीब सी खामोशी का एहसास हुआ। मेरी मुतलाशी नजरों ने राहिला और फौजिया को देखा तो तमानियत हुई। वो दोनों एक बर्थ पर अपने अपने सफर बैग कोहनियों पर टिकाए नीम दराज आपस में बातों में मसरूफ थी। मुझे जागते पाकर राहिला बोली, जाग गए हो? सो जाओ, अभी बहुत सफर बाकी है। सो लिया, अब तुम दोनों सो जाओ, मैंने कहा और बर्थ पर उठ बैठा। राहिला मेरी बर्थ पर आ गई। फौजिया ने मेरी तरफ खामोश सी निगाहों से देखा था। मेरी आंखों में अब भी नींद थी। फौजिया बोली, सोहराब तुम मेरी बर्थ पर सो जाओ, मैं नीचे सीट पर बैठे बैठे सो सकती हूँ। नहीं, नीचे बैठकर सोने की मुझे अच्छी प्रैक्टिस है, तुम आराम से सो जाओ। कहते हुए मैं नीचे उतर गया। वो दोनों बर्थों पर सो गईं। मैं खिड़की वाली सीट पर आन बैठा। मालूम हुआ ट्रेन अभी सादिका आबाद पहुंची थी। शायद कोई सिग्नल का मसला था, इसलिए पिछले 19 घंटे से खड़ी थी। सादिका आबाद रेलवे स्टेशन पर कुछ खास रौनक नहीं थी। अलबत्ता कुछ मुसाफिर नीचे उतरकर चहलकदमी कर रहे थे। मैंने भी सोचा नीचे उतरकर चहलकदमी कर लूं और एक कप चाय भी किसी स्टॉल से लेकर पी लूं। ये सोचकर मैं ट्रेन से नीचे उतर आया। पानी पिया, फिर एक टी स्टॉल के काउंटर पर जा खड़ा हुआ। चाय का ऑर्डर दिया जो फौरन तैयार मिल गई। मैं चाय की हल्की हल्की चुस्कियां लेते हुए यूं ही इधर उधर का जायजा लेने लगा। हमारी ट्रेन को लोप लाइन में रोक रखा था। मेन लाइन से शायद पीछे से आने वाली कोई तेज रफ्तार ट्रेन के लिए सिग्नल टाउन था। ऐसा हमारी ट्रेन के लेट हो जाने के सबब हुआ था। पहले वाले प्लेटफार्म पर लाहौर से कराची जाने वाली ट्रेन रवाना होने के लिए तैयार खड़ी थी। जरा देर बाद आखिर जिक्र ट्रेन के इंजन ने विसल दी और उसने रेंगना शुरू कर दिया। हमें क्रॉस करने वाली ट्रेन हनूज नहीं आई थी, अगरचे इसका सिग्नल डाउन था। मैंने चाय खत्म की, पैसे दिए और वहां से हटकर यूं ही चहलकदमी करता रहा। ये चूंकि लूप लाइन का प्लेटफार्म था, इसलिए यहाँ कुछ ज्यादा ही तारीकी और सन्नाटा था। अलबत्ता पहले वाले प्लेटफार्म में कुछ रौनक और रोशनियां नजर आती थीं। या फिर जरा दूर स्टेशन की बाउंड्री वाल की तरफ कुछ स्टोर, गोदाम और क्वार्टर्स में पीले बल्ब बीमार से रोशनी फैला रहे थे। हवा खुनक चल रही थी, लेकिन सर्दी कम थी। आसमान पर कहीं कहीं तैरते बादलों के टुकड़े दूर कहीं झुके चांद की रोशनी की दरअंदाजे रोके हुए थे। अचानक दूर कहीं ट्रेन की तेज विसल सुनाई दी। मैंने चौंक कर उस तरफ देखा जहां से ट्रेन ने आना था। वहां रोशनी नजर आई। हमें क्रॉस करने वाली ट्रेन गुजरने वाली थी। मैं टहलता हुआ अपनी बोगी से थोड़ा दूर आ गया था। अब वहीं रुक गया और यूं ही आती हुई ट्रेन की मध्यम रोशनी को तकता रहा। रेलवे स्टेशन के माहौल का एक अपना तिलिस्म होता है। मैं शायद इसी तिलिस्म में खो सा गया था।
जरा ही देर बाद ट्रेन बड़ी तेज रफ्तारी के साथ धड़धड़ाती हुई हमारी ट्रेन को क्रॉस करती हुई गुजरती चली गई। मैं भी अपनी बोगी की जानिब पलटने लगा था कि अचानक एक शख्स हाँफता कांपता दौड़ता हुआ हमारे नजदीक आया। यहाँ मध्यम रोशनी थी, लेकिन फिर भी मैं उसे पहचान गया था। यह आदमी उन मादूदे चंद मुसाफिरों में से एक था जिसे मैं कराची ही से देखता आया था। वह हमारी सीटों से दूसरी जानिब की रो में तनहा सीट पर मौजूद था। एक बोगी में सफर करने के सबब इंसान चंद लोगों से आर्जी तौर पर ही सही शनासा हो ही जाता है। अरे भाई, वो आपके साथ जो 2 लेडीज थी ना, उसने हाँफते हुए मुझसे कहा। मैं बुरी तरह चौंक पड़ा। क्या हुआ उन्हें? मैं जैसे एकदम अपनी जगह पर सुन सा होकर बोला, कुछ लोग जिन्होंने चादरें ओढ़ रखी थी जबरदस्ती तुम्हारी इन दोनों लड़कियों को सोते में उठा कर ले गए हैं, उसने बताया। बाकी तो सब सो रहे थे, मैं इत्तेफाक से जाग रहा था, तुम्हें तलाश करता हुआ यहाँ पहुंचा हूँ। उसने इतना ही कहा था कि मैंने बोगी की जानिब दौड़ना चाहा तो उसने रोक लिया। अरे भाई, वहां जाने का कोई फायदा नहीं, वो उस तरफ नहीं गए हैं, चलो उनका ताक़ुब करें, मैं भी चलता हूँ, वो बोला। बात और सिचुएशन ही ऐसी थी कि मैं उसकी बात मानकर जिधर उसने इशारा किया था उस तरफ दौड़ चला। इसी वक्त ट्रेन की वेसल उभरी। यह हमारी ट्रेन की वेसल थी, क्योंकि ट्रेन का क्रॉस हो चुका था और अब शायद उसकी रवानगी थी, लेकिन अब अपनी ट्रेन में जाने का क्या फायदा था। वो शख्स मुझे दौड़ाता हुआ लिए उस लूप लाइन के आखिरी प्लेटफार्म से नीचे कच्चे में जा उतरा था, जिधर अंधेरा था और सन्नाटा था। यही नहीं, यहाँ दरख्तों की भी भरमार थी। एक जानिब कुछ झुग्गियां बनी हुई थीं और वहां खामोशी थी। अभी मैं उनके दरमियान ही पहुंचा था कि अचानक मुझ पर 2 अफराद ने हल्ला बोल दिया। वो दोनों बैक वक्त मुझे लिए नीचे रगड़ते चले गए। तीसरा वही शख्स था जिसने मुझे ये इत्तला दी थी और धोखे से यहाँ तक लाया था। बाकी 2 ने मेरे बाजू अक्कम में घुमाकर मुझे दबोच लिया था। धोखा देने वाले शख्स ने यकदम अपने लिबास से पिस्तौल निकाल कर मुझ पर तान लिया और गुर्रा कर बोला, अब कोई हरकत मत करना वरना यहीं मार कर फेंक जाएंगे। मेरे साथ जबरदस्त धोखा हुआ था, लेकिन ये लोग कौन थे मैं नहीं जानता था, ना ही मैं इन नामालूम हमला आवरों के बारे में कोई अंदाजा कायम कर सकता था। तो तुम कौन हो? मुझसे तुम्हारी क्या दुश्मनी है? मैंने हाँफते हुए कहा। इसी वक्त ट्रेन रेंगने लगी थी। मैं हसरत से दूर जाती ट्रेन को तकने लगा। मुझे अभी तक नहीं मालूम था कि इस ट्रेन में आया फौजिया और राहिला मौजूद भी थी, या इन लोगों ने वाकई इन दोनों को भी मेरी तरह कहीं काबू में कर रखा है। इन सवालों के जवाब तुम्हें जल्द मिल जाएंगे, मगर ताउन शर्त है। मुझे दबोचे हुए दोनों में से एक ने मेरे कान में भेड़िए जैसे गुर्राहट से कहा, हमारे साथ चलो उस तरफ। तीसरे ने कहा। मैं परेशान कुन तशवीश से बोला, मेरे साथ 2 लड़कियां थी, वो कहाँ हैं? मैं अब खुद को इस मखदूश और गैर यकीनी सूरत हाल के लिए जहनी तौर पर तैयार कर चुका था। वो वहीं खैरियत से हैं और हमने उन्हें जाने दिया है। इस बात पर तुम्हें हमारा एहसान मंद होना चाहिए। धोखा देने वाले आदमी ने मुस्कुरा कर कहा। कहीं से पड़ने वाली मध्यम रोशनी में मुझे उसके मकरूह चेहरे पर मक्कार से मुस्कुराहट का शाइबा गुजरा। मुझे उसकी बात पर यकीन नहीं था। जो आदमी इस तरह धोखा दे सकता था, भला उसकी बात का क्या भरोसा था। वो मुझे घसीटने के अंदाज में बाउंड्री वाल के करीब ले आए। यहाँ भी सन्नाटा और तारीकी थी, घास फूस फैली हुई थी और इस तरफ साल खोरदा सी दीवार में एक बेतुका सा सुराख था। वहां से गुजार कर ये तीनों मुश्तंडे मुझे एक अच्छे से रास्ते पर ले आए। क्या देखता हूँ, यहाँ जरा ही फासले पर एक पुराने मॉडल की लंबी सी जीप खड़ी थी। इसकी ड्राइविंग सीट पर मुझे एक आदमी भी चादर की बुक्कल मारे गोया तैयार बैठा नजर आ गया। मेरे साथ वही दोनों अफराद जीप की पिछली सीट पर सवार हो गए। मैं इनके दरमियान में था। धोखा देने वाला आदमी ड्राइवर के बराबर वाली सीट पर विराजमान हो गया और उसे चलने का कहा। जीप का इंजन स्टार्ट हुआ और उसकी हेडलाइट्स रोशन हुई। इसके बाद वो एक झटके से आगे बढ़ गई। यह सब कुछ मुझे एक प्लानिंग के तहत ही होता हुआ नजर आ रहा था। कोई बाई नहीं था कि इन बदवक्त नामालूम हमला आवरों ने फौजिया और राहिला के साथ भी यही सलूक किया हो, या फिर अगर नहीं तो कुछ तमानियत की बात हो सकती थी कि वो दोनों इनके हत्थे न चढ़ सकी हूं। रहा मैं तो मुझे अपनी इतनी परवाह कब थी। मैं इनसे बाद में भी निमट सकता था। मेरे ज़हन में अब बार बार ये सवाल पैदा हो रहा था कि ये कौन लोग हो सकते हैं। क्या मेरे दुश्मन इकबाल और सलीम चालिया के गुमाइश थे? फिर दफातन मेरे तेजी से काम करते जहन में एक ख्याल और उभरा। वो पहलवान नुमा आदमी जिससे दौरान सफर मेरी बदमज़गी हुई थी, कहीं उसी ही ने तो मेरे खिलाफ कोई बुग़्ज़ तो नहीं रख लिया था। लेकिन दूसरे हीले में मैंने इस ख्याल को अपने जहन से झटक दिया। ऐसा नहीं हो सकता। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी, ना ही कोई बड़ा झगड़ा था। सीटों के मामलात में ऐसा होना रेल के सफर में आम सी बात थी। मुझे फौजिया और राहिला की फिक्र भी सताने लगी। खुदा करे वो इनके हाथ न चढ़ी हूं। अलबत्ता मुझे गायब पाकर वो किस कदर परेशान हो सकती थी। सरदस्त मुझे इन नामालूम हमला आवरों का कहा मानना पड़ा। ये लोग असले से लैस थे। मैं तनबाद तकदीर हो गया। जीप अब रेलवे स्टेशन की हदूद वाली पुख्ता सड़क पर दौड़ रही थी। हर सू तारीकी और सन्नाटे का राज था।
آس پاس کچے پکے گھروں اور دکانوں کی بے ترتیب قطاریں تھیں۔ اس سڑک پر سفر 10-15 منٹ ہی جاری رہا تھا۔ اس کے بعد آبادی کے درمیان سے جیپ کھوتی ہوئی ایک اور راستے پر ہولی۔ یہ راستہ تنگ سی مگر نیم پختہ سڑک پر مشتمل تھا، جو قدرے بل کھاتا ہوا کھیتوں اور چند کچے پکے مکانوں کے درمیان سے گزرنے لگا۔ اس کے بعد نیم جنگلاتی اور گھاس کے میدان سے جیپ ہوتی ہوئی بالآخر ایک عجیب سی ساخت کی عمارت کے قریب پہنچی۔ اس کے ارد گرد اور قدرے دور تک جھاڑی دار گھاس کا میدان اور درخت نظر آ رہے تھے۔ عمارت کسی فارم ہاؤس سے مشابہ لگتی تھی، جس کے سامنے خاردار باڑ سے احاطہ کیا گیا تھا۔ ایک چوبی پھاٹک سا تھا، وہاں ایک آدمی رائفل سنبھالے سگریٹ پیتا کھڑا نظر آیا۔ جیپ دیکھتے ہی وہ مستعد ہو گیا تھا۔ جیپ اندر داخل ہو کر رک گئی۔ احاطے میں کہیں پول سے جھولتے بلب کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ ٹیلی فون کی تاروں کا ایک کھمبا بھی دکھائی دیا اور اندر 1-2 چارپائیاں، ایک ٹریکٹر ٹرالی، کچھ ان کے بلیڈ اور اناج وغیرہ کی بوریوں کے ڈھیر نظر آ رہے تھے۔ یوں میں بڑے غور سے ارد گرد کا جائزہ لیتا ہوا ان کے ہمراہ عمارت کے مرکزی دروازے کی جانب بڑھتا رہا۔ ان دونوں نے ابھی تک مجھے بازوں سے ہی جکڑ رکھا تھا۔ میں ان سے مقابلہ کرنے کی کوشش کر سکتا تھا، لیکن ابھی میں نے دانستہ اپنے جارحانہ ارادے سے خود کو باز رکھا ہوا تھا، کیونکہ راحلہ اور فوزیہ سے تو میں جدا ہو ہی چکا تھا۔ دیکھنا اب یہ تھا کہ آخر یہ پر اسرار معاملہ کیا تھا۔ کیا خبر ان خبیثوں نے ان دونوں کو بھی ادھر ہی کہیں یرغمال بنا رکھا ہو۔ مختصر 24 قدم طے کرتے ہوئے یہ لوگ مجھے مرکزی دروازے سے اندر لے آئے۔ یہ اونچی چھت والا حال سا کمرہ تھا، اندر بھی یہی کچھ ریختہ پھیلا نظر آیا جو باہر ہی میں دیکھ چکا تھا۔ البتہ یہاں بیٹھنے کے لیے سرکنڈوں کے 3-4 موڑے، 2 موٹے اور نقشی پایوں والی چارپائیاں ضرور بچھی ہوئی تھیں، جن پر بستر بھی پڑے نظر آ رہے تھے، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ ایک زیادہ پاور کا بلب درمیان میں تار کے ساتھ جھول رہا تھا۔ مجھے ہلکا سا دھکا دے کر چارپائی پر بیٹھ جانے کا حکم دیا گیا۔ میں اس پر ٹک کر بیٹھ گیا اور غور سے ان تینوں کے چہروں کو گھورنے لگا۔ دھوکہ دینے والا مسافر قسم کا آدمی، جس کے بارے میں مجھے یقین کی حد تک شبہ تھا کہ وہ کراچی یا کسی قریبی اسٹیشن ہی سے میرے تعاقب میں رہا تھا۔ وہ درمیانی عمر کا تھا اور گھٹی ہوئی جسامت کا مالک تھا۔ رنگ سانولا تھا، شاید وہی اپنے ان دونوں ساتھیوں کو لیڈ بھی کر رہا تھا۔ اس کے دونوں ساتھی مقامی ہی ہو سکتے تھے۔ ان میں سے ایک بانس جیسا چریلے جسم کا مالک تھا، مگر بلا کا پھرتیلا لگتا تھا۔ اس کا چہرہ بھی لمبوترا تھا، رنگت اس کی گندمی تھی۔ دوسرا درمیانے قد اور ذرا گوری رنگت کا آدمی تھا۔ اس کی عمر باقی دونوں سے کم ہی دکھائی دیتی تھی۔ وہ میری ہی عمر کے قریب لگتا تھا۔ تینوں ہی بشرے سے جرائم پیشہ نظر آتے تھے۔ ان کی آنکھوں کی چمک میں مجھے بے رحمی اور خود غرضی صاف نظر آ رہی تھی۔ مجھے دبوچے رہنے والے وہ دونوں آدمی میری چارپائی کے دائیں بائیں سامنے کے رخ پر مہڑوں کو کھینچ کر ان پر بیٹھ گئے اور پستول نکال کر یوں ہی اس سے کھیلنے لگے۔ باہر دور کہیں رات کے دم بخود سناٹوں میں کسی آوارہ جانور کی آوازیں ابھریں جو اس وقت مجھے بڑی منحوس لگیں۔ مجھے دھوکہ دینے والا آدمی بھی میرے سامنے والی چارپائی پر پاؤں جھلائے بیٹھ چکا تھا۔ اوئے جا فون سیٹ لے کر آ، اس نے ایک کو حکم دیا۔ وہ اٹھا اور اندر ایک کمرے سے ٹیلی فون سیٹ لے آیا اور اس کے سامنے تپائی پر رکھ دیا۔ فون کی تار لمبی جا رہی تھی۔ میں دھڑکتے دل سے اس کی جانب تکتا رہا، شاید اس کا کسی سے باتیں کرنا یہ پر اسرار عقدہ کھول دے کہ آخر میں کن لوگوں کی قید میں تھا۔ رابطہ ہوتے ہی وہ بولا، جناب شکار قابو میں ہے، آگے کیا حکم ہے؟ کہتے ہوئے اس نے سنسناتی ہوئی نظروں سے میری جانب دیکھا بھی تھا۔ پھر شاید دوسری جانب سے کچھ پوچھا گیا، جس کے جواب میں وہ مانی کے لہجے میں بولا، ان کی آپ فکر نہ کریں جناب، موقع ایسا تھا کہ ابھی صرف اصل شکار پر ہی ہاتھ ڈال سکے ہیں، جبکہ ان دونوں لڑکیوں پر میرے 2 آدمیوں نے نظر رکھی ہوئی ہے۔ وہ انہی کے ساتھ ہیں اور اگلے اسٹیشن پر وہ ان دونوں کو بھی بہلا پھسلا کر دبوچ لیں گے۔ اس خبیث کی بات سن کر میرا دل دھک سے رہ گیا۔ یقیناً راحلہ اور فوزیہ کا ہی ذکر ہو رہا تھا۔ اس رذیل آدمی کی منصوبہ بندی بہت جامع اور منظم تھی۔ گویا ان کے 2 آدمی ابھی تک اسی ٹرین میں موجود تھے۔ اگلے اسٹیشن پر یقیناً وہ بھی ان کے ساتھ میرے جیسا ہی فریب کا کھیل کھیل کر انہیں پھانسنے کی بآسانی کوشش کر سکتے تھے، کیونکہ میری گمشدگی لامحالہ راحلہ اور فوزیہ کو پریشان کر دی تھی اور وہ ان کے جھانسے میں بآسانی آ سکتی تھی۔ اور جناب آپ فکر ہی نہ کرو، اگر کسی اسٹیشن پر جیسے ہی موقع ملا وہ بھی دھر لی جائیں گی، اب جیسے آگے آپ کا حکم ہو جی۔ یہ کہتے ہوئے خاموشی مگر غور سے دوسری طرف کی باتیں ہدایتیں سنتا رہا اور تو فہمی انداز میں سر کو اسباتی جنبش بھی دیتا رہا۔ میری حالت دگرگوں ہونے لگی تھی۔ ایک جال تھا جو انہوں نے غالباً کراچی ہی سے بن رکھا تھا اور اب موقع ملتے ہی اس کے تار کھینچے جا رہے تھے۔ میرے اندر بری طرح دھکڑ پکڑ ہو رہی تھی۔ راحلہ اور فوزیہ کے بارے میں یہ سن کر کہ وہ بھی ٹارگیٹڈ تھیں، میرا سکون برباد ہو کر رہ گیا تھا۔ ایک ہلچل سی رہ کر سینے میں اٹھتی تھی کہ ابھی آگے بڑھ کر اس خبیث کا گلا دبوچ ڈالوں
لیکن ابھی تک یہ بات واضح نہیں ہو رہی تھی کہ آخر میں کن لوگوں کی قید میں تھا۔ اگرچہ اندازہ یہی ہو رہا تھا کہ یہ لوگ اقبال کے گماشتے ہو سکتے تھے، ان کا بظاہر انڈر گراؤنڈ جرائم پیشہ گروز صرف کراچی تک ہی محدود نہیں تھا بلکہ پورے ملک میں بھی پھیلا ہو سکتا تھا۔ جیسا کہ راحیلہ پہلے ہی ان کے متعلق یہ اندازہ لگا چکی تھی کہ ہم جہاں بھی جاتے ان کے نرغے اور پہنچ سے زیادہ دیر دور نہیں رہ سکتے تھے، یہی ہوا بھی تھا۔ ابھی چند گھنٹوں ہی کا تو سفر طے ہوا تھا کہ ہم تر لیے گئے تھے۔ یوں راحیلہ اور فوزیہ بھی ان کی گرفت میں جانے والی تھیں۔ کافی حد تک اس بات کا اندازہ ہوتے ہی کہ میں کن لوگوں کے نرغے میں تھا، میں نے ان سے چھٹکارا پانے کا مصمم ارادہ کر لیا۔ یوں مجھے اگلے اسٹیشن پر راحیلہ اور فوزیہ کو بھی ان کے چنگل سے بچانا تھا۔ یہ سب اتنا آسان نہیں تھا۔ ٹرین جا چکی تھی، اب پتہ نہیں اگلا اسٹیشن کون سا تھا اور آیا ان کے ان دونوں ساتھیوں کو بے خبر راحیلہ اور فوزیہ پر ہاتھ ڈالنے کا کب موقع ملتا۔ بہت بہتر جناب، میں اسے ادھر ہی قید رکھتا ہوں جب تک امجد اور لاکھو ان دونوں لڑکیوں کو بھی یہاں لے کر آئیں گے، اس کے بعد آگے آپ کا جو حکم ہوگا۔ وہ آدمی کہہ رہا تھا، پھر اس نے رابطہ منقطع کرنے کے بعد ریسیور کریڈل پر رکھ دیا۔ مجھے یہاں قید رکھنے کا پروگرام بنایا جا چکا تھا، لیکن مجھے یہاں سے بہر صورت فرار ہونا تھا۔ چلوئے تیفی اور گاموں، اس کی مشکیں کستو۔ اس نے موڑے پر بیٹھے پستولوں سے کھیلتے ہوئے اپنے دونوں گماشتوں سے تحکمانہ کہا۔ وہ دونوں فوراً حکم کی تعمیل میں چابی بھرے کھلونوں کی طرح اٹھے۔ ایک نے رسی تلاش کی، دوسرا مجھے اپنے پستول کی نال پر لیے کھڑا رہا۔ رسی والا ساتھی میری جانے پڑا۔ اب کچھ کرنے کا وقت تھا۔ میں موقع کی تاک میں رہا۔ وہ رسی والا جیسے ہی میرے قریب آیا، میں نے تیزی سے جھکائی دی، اسے ڈھال بنایا اور ایک داؤ آزماتے ہوئے اسے پستول والے شخص کی جانب دھکا دے دیا۔ اسے میری طرف سے ایسی کسی بھی جارحانہ حملے کی توقع ضرور ہوگی، لیکن یہ سب میں نے اس قدر اچانک اور بجلی کسی پھرتی کے ساتھ انجام دیا تھا کہ وہ مار کھا گیا۔ اپنے ساتھی سے ٹکرا کر وہ لڑکھڑایا اور پستول اس کے ہاتھ سے ہی چھوٹ گیا۔ میں پہلے ہی دائیں جانب والی کھڑکی کو نظر میں لیے ہوئے تھا، جس کا فاصلہ میری لانگ جمپ سے زیادہ دور نہیں تھا۔ کھڑکی کھلی ہوئی تھی اور خاصی بڑی اور چوڑی تھی، یعنی میں بآسانی اس سے دوسری جانب تاریکی میں گم ہو سکتا تھا۔ لہذا اتنی مہلت ملتے ہی میں نے یہی کیا۔ جب تک وہ سنبھلتے میں کھڑکی کی جانب جست لگا چکا تھا اور وہاں دوسری جانب مدھم روشنی میں باہر کچے احاطے والی زمین پر جا پڑا۔ یہی نہیں، تیزی سے میں نے اٹھ کر دائیں جانب جہاں ریختے کا ڈھیر پھیلا ہوا تھا دوڑتا ہوا اس کی آڑ میں چلا گیا۔ فوری طور پر کسی مہلک خطرے سے بچنے کے لیے ایک یہی آپشن میرے پاس تھا، ورنہ اگر میں ایسے ہی دوڑ کر عمارت سے دور ہونے کی کوشش کرتا تو وہ کھڑکی کے راستے ہی بیک وقت مجھ پر فائرنگ کر سکتے تھے اور میں گولیوں کی زد میں آ سکتا تھا۔ اسی لیے میں نے جلد بازی کا مظاہرہ نہیں کیا، وہیں قریب ہی میں پناہ لے کر چھپ گیا۔ اب یہاں سے مجھے عمارت کا مرکزی دروازہ بھی صاف نظر آ رہا تھا۔ ممکن تھا کہ اس کے عقب میں یا کسی اور طرف بھی کوئی دوسرا یا تیسرا دروازہ بھی موجود ہو، کیونکہ یہ ایک فارم ہاؤس کی عمارت تھی، نہ جانے اس کے کتنے دروازے ہو سکتے تھے۔ میری اس کارگزاری کے بعد اندر شور مچ گیا تھا۔ سب سے زیادہ چلانے کی آواز فون کرنے والے کی آ رہی تھی۔ تبھی کھڑکی سے ان کا ایک آدمی آدھے دھڑ جتنا باہر طلوع ہوتا دکھائی دیا۔ اس کے ہاتھ میں پستول دبا ہوا تھا۔ وہ ادھر ادھر گردن گھما کر دیکھ رہا تھا اور پستول بھی تانے رہا، گویا میری ایک ذرا سی جھلک دیکھتے ہی وہ مجھ پر کئی گولیاں داغ دیتا۔ نظر نہ آنے کی صورت میں اس نے بھی کھڑکی کے راستے ہی باہر آنا مناسب سمجھا، جبکہ باقی دو، جن میں سے ایک وہی انہیں لیڈ کرنے والا آدمی تھا، دروازے سے نمودار ہوئے۔ اب ان تینوں کے ہاتھوں میں بھرے ہوئے پستول تھے اور میں نہتتا تھا۔ مجھے اس کی پرواہ نہیں تھی۔ ایسے کئی مواقعوں پر نہتتا ہونے کے باوجود میں ہتھیار بدست دشمنوں پر غالب رہا تھا، تاہم حقیقت یہی تھی کہ میرا ابھی ان سے مقابلہ کرنے کا بالکل موڈ نہیں تھا۔ مجھے راحیلہ اور فوزیہ کی فکر لاحق تھی۔ بقول ان کے امجد اور لاکھو نامی ان کے دو آدمی ان کی بھی طاق میں تھے۔ وہ یقیناً صادقہ آباد ہی سے سوار ہوئے تھے یا پھر اس گھٹی ہوئی جسامت والے آدمی کے ہمراہ ہی کراچی یا آگے کسی اسٹیشن سے سوار ہوئے ہوں گے۔ میری اولین کوشش یہاں سے فرار کی تھی اور میرا مدعا انہی کی جیپ لے اڑنا تھا جو قریب ہی ہاتھے میں موجود تھی۔